दो। गो हेड। क्या क्या कह रहे थे आप अभी? बड़ी आपने मैंने कहा कि आपको खबरें पता लगी। मैंने कहा मैं भी बड़ा एंक्शस हो गया कि भाई कौन सी क्या हुआ है कि बड़ा बड़ा शोर मचा हुआ है। तो हो आप जरा मुझे बताओ थोड़ा सा, ये पब्लिक भी सुन रही है और आपका अपना एनालिसिस भी बताओ कि आप क्या, आपकी सोच क्या कहती है ये जो ये दो जो हरकतें हुई हैं। जी मैं आपकी आवाज यूं ही बंद कर लो एक मिनट। आप लोग मुझे बताओ थोड़ा सा, ये पब्लिक भी सुन रही है और आपका अपना एनालिसिस भी बताओ कि आप क्या, आपकी सोच क्या कहती है ये जो बातें तो बहुत सारी हैं हम्म। और बड़ी मजे मजे की हैं। हम बड़े मजे मजे से गप्पे लगाएंगे, बातें करेंगे। जलने वाले का मुंह काला, नसीब अपना अपना, खेड मुकदरा दी है। माँ की दुआ जन्नत की हवा, ये ट्रक के पीछे लिखा होता है पाकिस्तान में, अमल कोई नहीं करता। और जो है वो जो खानदानों में शादियां कर करके इतने बदहैबत और बदसूरत लोग पैदा किए हुए हैं शीशे के सामने खड़े होके, तो वो जो है समझते हैं कोई शख्स दुनिया में ऐसा पैदा हो जो शीशे के सामने खड़ा होके ये सोचे कि यार मैं कितना बदसूरत हूँ। तो फिर वो जब बदसूरत किस्म के और बदहैबत किस्म के लोग जो हैं, जिनको देख कर ही इनके मुंह पे चंडे मारने का दिल करता है कि इनको मार मार के इनकी हड्डियां तोड़ दी जाएं, वो लोग फिर बाद में जाकर तो जो क्लास के लोग होते हैं हमारे जैसे, उनको बड़े त्रास फरमाते हैं, हमें सूरतें बताते हैं और हमें जो है वो, और बंदा हैरान होता है कि ये लोग क्या, जिस औकात के लोग हैं, किस कमाश के लोग हैं, और थूकते हैं आसमान पर ब्लडी साइको ब्लडी पिरामिड्स। चलो खैर कोई बात नहीं। आप जो कोई और बात बता रहे थे वो बताओ, फिर इसकी इस बारे में बाद बात करेंगे। इससे इससे चल रहा हूँ ना मैं, अच्छा अच्छा जल्दी कोई नहीं है ना मैं। अच्छा अच्छा अच्छा। आपका लंच का टाइम नहीं होने वाला ना जी ना, लंच में कर लिए, फिक्र ना करो। लंच हैज बीन डन, डन, ऑलवेज मैंने डन। कहा कि मैं लगा होता हूँ जी अपनी धुन में और आप बीच में बोल रोक रहे होते हैं, रुको रुको यार, डिनर टाइम हो गया, डिनर टाइम हो गया। नो, लंच हैज बीन डन, मैं लंच। सुन नहीं रहा होता। नहीं नहीं, लंच हो चुका है। अब आप जो बात करनी है फ्रीली करो, कोई ऐसी बात नहीं। ठीक है, तो मैं ही बातें कर रहा था। हाँ जरा ऊंचा बोलो। मजे मजे के, पहले बड़ा गुस्सा आया करता था, अब गुस्सा नहीं आता, अब तरस आता है लोगों के ऊपर, बहुत तरस आता है। हमारे मुल्क के लोगों की ज़हनियत पर तरस आता है। ये किस कमाश के लोग हैं, किस तरह के लोग हैं जिनको के जिनके जिनको बस मेरे पास लफ्ज नहीं है जब ये लोग कमेंट देते हैं, सोचते नहीं अपनी औकात नहीं देते, बार बार हम इनकी औकात याद करवाते हैं, लेकिन ये लोग पता नहीं कौन सी दुनिया में जिंदा है, किधर जिंदा है, क्या करते। बहरहाल ये तो ऐसे ही एक बाय द वे बात मैं कर रहा था। हाँ बात ये है, नवाज शरीफ ने बयान दिया कि जो बॉम्बे में, अभी मैं जो बात करने लगा हूँ, जितने लोग भी सुनेंगे बाद में भी, और अगर अभी भी लाइन पे गौर से सुने, हाँ इसके अंदर एक इंकशाफ करूंगा ठीक है। जिसको पूरी कौम बोतल में डाल के पी कर सो गई है। अच्छा। हाँ जी, इसने बयान दिया है कि जो बॉम्बे में दहशतगर्दी हुई थी, हाँ वो उसमें पाकिस्तान से बंदे गए थे ठीक। दहशतगर्द। हम्म। ये तो हो गया, अब लोगों ने शोर मचा दिया और तो सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग शुरू हो गई। नसीबों की बात है जो टट्टू भी नहीं था उसके सामने जर्नैल बैठे हुए हैं, बेचारा खाकान अब्बासी प्राइम से बना हुआ है, एक तमाशा बना हुआ है, मुल्क पूरे का पूरा ही तमाशा है। हाँ टट्टू पंजू प्राइम से बन जाते हैं, पट्टू टट्टू चीफ बन जाते हैं, टट्टू पट्टू जो है थर्ड क्लास चपरासी जिनको ना रखा जाए वो वजीर बन जाते हैं, और फिर उनकी कौम जो है उछलती है और उछल उछल के जो इनके लिए अच्छा सोचते हैं उनके ऊपर तनकीद करती है। मैं पट्टी छोटे देता हूँ, में बात ये है अब ये तो इसके ऊपर हम बात करते हैं नवाज शरीफ के ऊपर, लेकिन क्या लोग जानते हैं कि जब ये ताज होटल में ये दहशतगर्दी का वाकया पेश होने वाला था, उससे चंद घंटे हुए थे, इमरान खान उस होटल में मौजूद था। ओ माय गॉड। अच्छा। रहा था, अयाशी मार रहा था, ओए ओए ओए। और इस हमले से आधा पौना घंटा पहले उसको वहां से हटा दिया गया।
وہ وہاں سے چلا گیا, اچانک چلا گیا بتائے بنا. اچھا اچھا. اب لوگ سوچے کہ عمران خان وہاں سے کہاں کیسے غائب ہوا. اس کا مطلب ہے کہ ایکسپلوژن سے پہلے ہوٹل کا عمران خان اس ہوٹل کے اندر تھا. ایسی گردی ہوئی جس میں کہ وہ غارت گری ہوئی, ہاں جس میں گولیاں مار مار کے بندے مارے, ہاں ہوٹل میں ایکسپلوژن بھی کی اور ویسے ہی مارے. ہاں. جو میں پوائنٹ اٹھا رہا ہوں, عمران خان اس ہوٹل میں موجود تھا, جام چڑھا رہا تھا وغیرہ وغیرہ. اس کے بعد جب دہشت گردی شروع ہونے سے آدھا پونا گھنٹہ پہلے بنا کسی جواب کے وہ اس جگہ سے غائب ہوا. کس نے اس کو انفارمیشن دی کہ یہاں سے غائب ہو جو دہشت گردی ہونے والی ہے؟ ہاں ایگزیکٹلی, واقعی سوال ہے سوال. آج عمران خان کے جوتے چاٹ رہی ہے قوم, کل اتنے ٹھڈے کھائے گی یہ قوم, اتنے جوتے کھائے گی. اس کا کام جوتے کھانا ہے. یہ خدا کی قسم یہ جوتے کھائے گی اور یہ ذلیل و خوار ہوگی یہ قوم. ان کے اوقات, ان کی جو سوچیں ہیں, ان کی جو انداز ہیں, ان کے جو طریقہ کار ہیں نفی منفی, یہ لوگ اپنی حیثیت کو نہیں پہچانتے کہ ان کا جنازہ نکل چکا ہے. دے آر فکنگ ڈیڈ نیشن. مر چکی ہے یہ قوم دنیا کے نقشے کے اوپر, یہ ختم ہو چکی ہے. یہ دفن ہونے کے لیے باقی دفن کرنا رہ گیا. ابھی دفن کیسے ہوگی یہ بھی پتہ چل جائے گا. جو ہنر بازی وہاں مچی ہوئی ہے, جو غلط لوگوں کے پیچھے بھاگے, ابھی عمران کو لانے کے بڑے بہت وہ کر رہے ہیں نا. تو مقصد کہنے کا یہ پتا ہے عمران خان کے وہاں پر وہ ہوٹل سے کیوں گیا. اس کے بعد دہشت گردی شروع ہوئی, جس کا مطلب ہے طالبان نے جس رضی نے بھی کیا تھا اس کو اطلاع ملی تھی کہ یہاں سے نکل جاؤ کیونکہ یہاں دہشت گردی ہونی ہے. اس کو پتا تھا, یہ ان کا پیارا تھا. یہ باتیں کرتے ہیں, اتنا گند بچا ہوا ہے, اتنے تعلقات ہیں. یہ طالبان خان وطن میں طالبان خان کہتے ہیں, ٹھیک کہتے ہیں. اس کے تعلقات ہیں اور تھے, ورنہ ایسے موقع سے بندہ کیسے غائب ہو سکتا ہے. وہ تو ساری رات لوگ لانے کے لیے بیٹھا ہوا تھا, بامبے میں تھا, اس ہوٹل کے اندر تھا. یہ باتیں کرتے جا کر ڈانس کرتے ہیں, ننگے ناچ چوتر نکال کے تھن نکال کے ناچتی ہے رانڈے اور بلاڑی کتے. عوام پرائم منسٹر بنا رہے ہیں اس کو. ہم نے کہا تھا کہ یہ سیکیورٹی رسک ہے زرداری, یہ سیکیورٹی رسک ہے. نواز شریف آپ کو یاد ہے دریا کے کنارے بیٹھ کے ہم نے کہا تھا. ہاں بالکل یاد ہے مجھے, یہ ویڈیو ریکارڈ ہے. ہاں یاد ہے, دریا کے کنارے. نواز شریف کے چوٹر چاٹ رہی تھی قوم, ہاں ڈنکے بجا رہی تھی. تو بعد میں زرداری کی چوٹر چاٹنا شروع ہو گئی. زرداری 5 سے پورے کیے اس نے. آپ کو پتہ ہے جب امریکن چاپرز اسامہ کو لینے کے لیے پاکستان کی بارڈر کی وائلیشن کی انہوں نے, اور وہ احتباد کے لیے فلائی کر رہے تھے, احتباد پہنچنے والے تھے, پاک آرمی کو پتا چلا, ان جلکیانی نے واٹ ایور بائی انفارمیشن کہا کہ ان کے چاپر گرانے ہیں اور اس کے جو ہیلی کاپٹر گرانے ہیں. تو انہوں نے صدر کو فون کیا, زرداری کو. زرداری ملا ہی نہیں. آرمی چیف آف پاکستان کو پریزیڈنٹ اویلیبل نہیں تھا. یہ کبھی ہو سکتا ہے اتنے سینسیٹیو نیشنل سیکورٹی ایشو کے اوپر؟ مائی گاڈ کیونکہ زرداری جو ہے وہ وہاں پر اس سے کچھ دن پہلے وائٹ ہاؤس میں اوباما کے ساتھ بلاول کو ٹوہے پہ لگا کے پیچھے وہ چل رہا ہے, یہ دونوں چل رہے ہیں, اس لان میں واک کر رہے تھے, اوپن ایئر میں سارے معاملات طے ہوئے تھے. مائی گاڈ اس کی غداریاں, بے غیرت لوگ, اور اس سے بڑی بے غیرت قوم ہمیں گالی دیتی ہے. یہ کتے اپنی ماں کی ٹوہ سے پیدا ہوئے, بے غیرت, ان کی اوقات نہیں ہے کہ ہمیں گالی دیں. ہمارا ایک لفظ حب الوطنی پر مبنی ہے. بے شک ہمارا ایک ایکٹ پاکستان سے محبت پر مبنی ہے. بے شک. ہمارا ایک عمل پاکستان کو یونائٹ رکھنے کے نعرے پر مبنی ہے. ہاں بالکل. یہ کتے جا کر تو لسانیت میں اور صوبائیت میں
एक मिनट जरा ये ब्लॉक हुआ है, मैं दोबारा इसको करता हूँ. बुलशिट. अभी आप लोगों ने सुन लिया है ना, और मजीद सुने. जब हम कहते हैं कि हम हुब्बुल वतनी की बात करते हैं और पाकिस्तान की यूनाइटेड की बात करते हैं, तो लोग हमको गालियां देते हैं. ये अभी आगम बोल हमें गालियां देते हैं कि जो मुल्क को इकट्ठा रखना चाहते हैं. सॉरी, जो है ना वो बंद हो गया था. अब बोलो क्या कह रहे थे. जरदारी बताए कि वो आर्मी चीफ को अवेलेबल उस वक्त क्यों नहीं था जब चॉपर्स पाकिस्तान की सरजमीन के ऊपर फ्लाई कर रहे थे. वो बताए कि वहां से जो दरख्त काटे गए थे उससे पहले वो क्या साजिश थी. ये प्लान पहले हो चुका था. हेलीकॉप्टर्स के उतरने के दरख्त काटे गए थे, वहां पे मैदान बनाया गया था. जरदारी जैसे लोग ये बातें करते हैं कि मैं सियासी डॉक्टर हूं, तो मैं ये उसकी बीवी शैतानी माय फकिंग फुट ब्लडी रांड पाकिस्तान के चिनारों निकाल के निकल गई. बिल्कुल कर लगा के निकल गई, नारे मारते रह गई. नवाज शरीफ ने किया, अभी इमरान खान भी करेगा. इमरान खान की बातें करते हैं ये दल्ले जो मुफक्किर बने हुए हरामजादे, ये जर्नलिस्ट, मैं तो गाली निकालूंगा. असल सार जैसे कुत्ते दल्ले टके टके का. मैं पता नहीं जॉन एलिया का कोई लेंदा है. ये जॉन एलिया जो एक पागल टाइप का कंजर था, उसका कोई कुत्ता है. ये कोई रिश्तेदार है, बेटा या क्या है, चौधरी है. असल सार जैसे कुत्ते, इनकी औकात करनी, इनकी कान पे टुट्टे पड़ने चाहिए. जगह जगह बिकने वाले बैठ कर वहां पर इसकी तारीफें करते हैं. ये वो लोग हैं जो मुल्क का जिनाजा निकालने वाले दानिश्वर लोग हैं. मैंने स्पीकर की मिसाल दिया, बड़े बड़े लोग बैठे हैं. वो शरफ मान जैसे बेकाउंट साले बास्टर्ड, हामिद मीर जैसे कंजर बैठे हुए हैं. ये बास्टर्ड्स और बहुत सारे हैं जिनके मैं नाम, ये जो है भाई कुछ जैसे पार्टी में शामिल होते, तल्ला जो है, सब दल्ले शामिल है इसकी पार्टी में. लोग नारे मार रहे हैं. अपनी बर्बादी को देख कर उसकी तरफ बढ़ने वाली कौम ये पाकिस्तान की हो सकती है सिर्फ. पता है इमरान खान के वहां पर ये क्या कर रहा था, उसको किसने इसको इशारा दिया था कि वहां से निकलो, अभी यहाँ पर कटवारत करी होने वाली है. ये साफ नहीं है. ये बातें करते हैं नवाज शरीफ के ऊपर. नवाज शरीफ हाई गद्दार, ये जाकर मोदी के जूते क्यों चाट रहा था. ये मोदी से क्यों मिला. क्यों मीडिया, बड़ी मीडिया जो है इसके ऊपर खामोश है. इसकी भारत में एक्टिविटीज रांडो के साथ तो ये सोता ही रहा है, कंजरियों के साथ जो है वहां की एक्सरसाइज. मगर ये मोदी के साथ क्या करने गया था. अंदर खाने क्या कुछ होता रहा है, साफ कोई भी नहीं है. मगर ये कौन कहते हैं इसको लेके आएंगे माय फुट. इस मुल्क का वो बेलागर्क होने वाला है, वो जिनाजा निकलने वाला है कि ये धाड़े मार मार के इनकी धाड़े बंद हो जाएंगी, इनके आंसू रुक जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, खुश्क हो जाएंगे. ये तबाही में जा रहे हैं ये. लेकिन एक बात है, जिस तरह की कौम, लेकिन एक बात है कि ये जो जब इमरान खान वहां था होटल के अंदर, और ये जो क्या नाम है, ये जो इसने इंकशाफ किया है, क्या कहते हैं जरदारी ने, ये हमारी जो इंटेलिजेंस है उसको नहीं पता था कि ये सब कुछ होता रहा है. ये पब्लिक के सामने लेके आई इन बातों को. नवाज शरीफ ने मैं नहीं, नवाज शरीफ नहीं कह रहा हूँ ना, नशीर उसने जब इंकशाफ किया है. और जरदारी ने जो हेलीकॉप्टर्स जो उतरने दिए, तो ये एजेंसियों को नहीं पता था इन बातों का. नहीं, बात यह है कि जो अमेरिका ने एक्ट किया था वो जरदारी की फुल फ्लेड रजामंदी से किया था. ठीक है, ये तो मैं आप मानता हूँ. मेरी सुनो ना, आप आगे आप बात करना. वो तो ठीक है रजामंदी से, लेकिन कैसे मुमकिन है कि आप वो प्रेसिडेंट जो भी है, लेकिन हमारी जो सिक्योरिटी है, मतलब हमारे जो एजेंसियां हैं, वो मुल्क की सिक्योरिटीज हैं, समझे ना, वो कोई भी हो ऐसा एक्ट नहीं करने दे सकती. सिक्योरिटी ऊपर बात नहीं करता, लेकिन सिक्योरिटी एजेंसी के ऊपर लेकिन इतनी बात कह देता हूँ, जब सिक्योरिटी एजेंसियों के मुंह को खून लग जाता है, जब वो पैसे बांटने और पैसे मापने पर लग जाते हैं और पैसे इकट्ठे करने पर लग जाते हैं और रिहायशों में पड़ जाते हैं और सियासतदानों के ही जुमलों में
के एबटाबाद तक फ्लाई करे हेलीकॉप्टर, कोई जहाज नहीं चल रही है 2 मिनट में पेशावर से पहुंच जाएगा एबटाबाद। आखिर उन्होंने बड़ा टाइम लेते हैं, 15 मिनट 20 मिनट आधा घंटा घंटा लेते होंगे, बता दो इतना टाइम लेते हैं जो जब चॉपर फ्लाई करते हैं। तो वो सारा फ्लाई कर रहे हैं, सब कुछ है। इनके रडार्स कहाँ पे, इनका वो सिस्टम कहाँ था, इतना बड़ी साजिश थी, मगर ये अमेरिका के हिसाब से थी। अमेरिका का जो पिट्ठू है, जो बेनजीर का डालू है, वो जो है इसका जो है तारीख प्रेसिडेंट जब होगा तो मुल्क का चुनाव निकलेगा। इन लोगों ने अपने इक़्तिदारों के लिए बड़ी बड़ी प्राइस से मुल्क की सालमियत के खतरे में डालने की पे की है। ये लोग, हम जब कहते हैं कि हम सियासतदानों को लटका के मार के इनकी हड्डियां तोड़ेंगे, लोग समझते हैं ये बकवास करते हैं। उसके साथ साथ अवाम की भी हड्डियां तोड़ेंगे, इनको भी कत्लेआम करेंगे इनका इनकलाब में, क्योंकि ये बड़ी कंजर अवाम हो चुकी है। ये कंजर है, इनमें अच्छे लोग बहुत कम हैं। ये कंजर है तो कंजरों के पीछे भागते हैं। इनको याद नहीं है कि इमरान खान को पता नहीं क्या क्या उसका माजी बड़ा शफाफ है। बोल मैं हैरान हो रहा हूँ कि जना आसमान फट चुके हैं उसके जनाओं से, उसकी बदकारियों से। उसको नजर पेश आ, उसके ऊपर खामोशी तारी है, उसकी हर चीज को खामोशी तारी है। उसके दहशतगर्द तंजीमों के साथ ताल्लुकात, तालिबान की हक में बात की, सब ये जो है तालिबान और जिन लोगों ने भी इसका ये लिया जिम्मेदारी ली वगैरह वगैरह, इसके सब लोगों के साथ ताल्लुकात रहे हैं। और इसको वहां से जब निकाला गया है तो इसका मतलब इसको पता नहीं हमला होने वाला है। ये कैसे अपने आप को कह सकता है? इसको चाहिए नवाज शरीफ को, मैं तो कहता हूँ चाहिए कि वो खुल के बोले और भी राज निकाले। अब आई पे आया है तो और राज भी निकाले, नंगा करे सबको नंगा। जो हम रोते थे, हम वावेले करते थे कि पाकिस्तान खतरे में है, पाकिस्तान खतरनाक हाथों में है, पाकिस्तान ऐसे लोगों के हाथों में है जिसका जो के बोने हैं, लिलिपुशंस हैं, जो के पिगमीज हैं, जो डिजर्व नहीं करते वो बड़ी सीटों में बैठे हैं। तब भी बैठे थे, आज भी बैठे हैं। ये प्राइम मिनिस्टरशिप की सीट को इन्होंने चपरासी की सीट बना के रख दिया है। खाकान अब्बासी की औकात क्या है प्राइम मिनिस्टर बनने की? क्या कोई क्राइटेरिया नहीं है? परवेज अशरफ की औकात क्या थी प्राइम मिनिस्टर बनने की? अपना जो एक वो था, वो कंजर आया था, एक और भी नाम पता नहीं क्या था उसका, एक ऑपरेशन था और एक ये था, खाकान ने सिर्फ एक बीजेपी एक आया था, आई डोंट नो, देखिए मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा। मैं तुम्हें ऐसे लोगों को प्राइम मिनिस्टर बनाया इन लोगों ने, कोई सोच सकता है? तो मकसद कहने का ये है कि एक ऐसी सीट को जलील किया इन लोगों ने, और अभी हम इमरान खान के ट्विटर चाट रहे हैं। अब उसको भी लाके देखो जो करना है। इनको समझ नहीं आती, इनकी दिमाग मानना है, इनकी जिंदगियां से काम करती है, बकवास और दिमाग जो है वो शैतानियत पे काम करते हैं इस कौम के। ये कौम नहसल कौम बर्बाद और तबाह हो चुकी है, ये नफसियाती हो चुकी है। अब मैं ये कहता हूँ इसको नवाज शरीफ को जब बात कर ही दी है तो खुल के करो, बताओ कहां पर हरामजदगी हुई। ये जो है लपेटी करके और पर्दों में रख के पाकिस्तान का जनाजा निकल चुका है। अब जो इसने बयान दिया उसके बाद अमेरिका ऐसा ठोकेगा तो पाकिस्तान को ठोकेगा। अभी ये देखते जाए भारत के साथ उसने जो बयान दिया उसके बाद पूरी दुनिया पे यह हो गया कि पाकिस्तान दहशतगर्दी के लिए मुल्क के मालिक में बंदे भेजता है, भारत में दहशतगर्दी पाकिस्तान कराता है। ये उस बात पे मुसलमान हो गया। अभी वो जो FTA वो है वो भी अब इसके ऊपर एंडोर्स हो जाएगा। इनकी वो रीढ़ की हड्डी तोड़ेगा अमेरिका, और इसके बाद जो है इनकी इकोनॉमिक पावर इनकी जो है तोड़ेगा कि आने वाली हुकूमत जो है वो भीख मांग के भी गुजारा नहीं कर सकी, कि पैसे नहीं होंगे। क्योंकि सारी दुनिया जब उसे सैंक्शन लगा दी पाकिस्तान से, अभी सैंक्शन लगाएगा अमेरिका जिस तरह से ईरान पे लगाई हुई थी ऐसा, जब अभी सैंक्शन लगा दी तो दुनिया में कोई बंदा पाकिस्तान से बिजनेस नहीं करेगा। जब बिजनेस नहीं होगा, कोई पैसा नहीं देगा, कोई सिर्फ ताल्लुकात नहीं रखेगा, क्योंकि अमेरिका कह देगा जो पाकिस्तान से ताल्लुकात रखेगा मैं उसकी बजा दूंगा। तो जब सब कुछ जो है क्लोज हो जाएगा तो ये इसके बाद होने वाला है, क्योंकि अब अमेरिका को जवाब मिल गया है। अब कोई नहीं कह सकता कि ये पाकिस्तान दहशतगर्दी में मुलविस नहीं है। पाकिस्तान का 3 times प्राइम मिनिस्टर हैज डिक्लेयर्ड दैट पाकिस्तान हैज बीन इन्वॉल्व्ड इन ब्लडी टेररिज्म अराउंड द वर्ल्ड एंड स्पेशली इन इंडिया। बहुत बड़ी बात कर गया, बहुत बड़ी बात। So then you can see the consequences. What are going to be the consequences?
consequences Pakistan has to pay the price, and I think that bloody nation, मैं इसको bloody nation कहता हूँ, जो मैं इनकी कमेंट पढ़ता हूँ, मैं कहता हूँ ये कुत्ते ये पैदा क्यों होते हैं? मेरा सवाल एक ही होता है, मैं हमेशा कहता हूँ ये कुत्ते पैदा क्यों होते हैं? ये ऐसे लोग पैदा क्यों होते हैं? ये गंदे खून की पैदावार पैदा क्यों होते हैं? ये किन औरतों से ही पैदा हुए, किन मर्दों से ही पैदा हुए? पाकिस्तान की बेहतर आबादी इतनी जलील और इतनी कमीनी और इतनी गलीज है, और उसके बाद जो है वो ऊपर जो बैठे हुए हैं, पोस्टों के ऊपर जो लोग बैठे हुए हैं, जो आम होते में बैठे हैं, नखल्ले न अहल, ये अपनी तरफ से बहुत बड़े कारनामे करते हैं, कहते ब्लडी कोड कितनी एंड ब्लडी शतीरा में चपे मारने वाली रंडी को, बहन चलो तुम्हारी औकात क्या है? तुम खड़े कहा हो, तुम लोग की इकोनॉमिक पावर क्या है? तुम लोगों की क्या, तुम लोगों के पास है क्या कि तुम अमेरिका से टक्कर लेने की बात करते हो? ख्वाबों में रहते हो, एक ठुड्डा मारेगा तुम लोग की गांड में पूरा मुल्क उलट जाएगा वो, तो बातें करते हो। सही बात है। अमेरिका का ये क्या कर रहे हैं? अमेरिका ने हमारे सफारतकारों के लिए मिशन पैदा की, हमने उससे डबल कर दी। तो ये औकात क्या है भाई? तुम लोग तो कनाडा वालों ने पूरी दुनिया में एक वीजा फीस है, पाकिस्तान की डबल फीस है, बायोमेट्रिक के नाम पर डबल फीस ले रहे हैं, वो वापस भी नहीं होती। जब पाकिस्तान का पासपोर्ट देखते ही तो ठुड्डा मारते हैं। सही बात है। जिस मुल्क में ब्लडी खारजा अमीर में खारजा क्या मिनिस्ट्री में ब्लडी राबिया जैसी कंजरियां बैठी हो, रामजादे, और ये जो काजी जैसे कुत्ते बैठे हो, जो फ्रांस नजीम हुआ करते तो निजामी जैसे दल्ले बैठे हुए हो, अपने आप को होशियार समझने वाले, उनको उसी वक्त समझना चाहिए। जमाल डाकू ने राबिया कहा था कि पासपोर्ट लहरा के हम पाए, पाकिस्तान पाए जो है इस पासपोर्ट को दुनिया में इज्जत दिलाएगा। हाँ, मैंने कहा था जमाल डाकू ने ये कहा, फ्रांस में बातें करके उससे राबिया चूट समेत अपनी ट्यूटर समेत जो है पाकिस्तान के खिलाफ काम में लगी, दल्ली ऐसी औरतें कंजरियां, फिर बाद में मुझे लोटियां बनती और जाकर मुस्तकिल बंदूक करोड़ों रुपए ले लिए, कंजरी को कोई हटाता भी नहीं है। ये बैठ के वहां बातें करते हैं, ये बैठ के वहां ब्यूरोक्रेट्स की जो लूट रहे हैं उनकी तारीफें करते हैं, जो इस्लामाबाद का इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो डबल प्राइस को जो तैयार करता है उसकी तारीफ करते हैं, क्योंकि डबल प्राइस जो है वो डबल कॉस्ट जो है वो किसके पेटों में गई है, किसके चुटलों में गई है। और बैठ के खान अब्बासी जो खुद कभी कितने अरब के एलपीजी के केस में है, उसे पाकिस्तान को भेजी महंगी। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है, वो प्राइस से बना हुआ है। बिल्कुल। वो कैसे करेगा? किसी को पकड़ेगा, उसको तो घर का मिल जाएगा, उसको जो खर्चा मिल रहा है। हाँ, ये सब ब्यूरोक्रेसी का काम है, ये ब्यूरोक्रेसी बहुत बुलशिट है। लेकिन ये कौन, जब मैं हैरान हुआ तो हमारी एक लफ्ज एक बात इस मुल्क के हक में हुई है। हाँ, 15 साल में हम वाहिद पार्टी है जिसने कभी कोई गलत बात नहीं की, हमेशा पाकिस्तान की बात की है। हाँ, हमेशा हमेशा। ताकि इमरान खान तक उन लोगों के की हिमायत करता रहा जो दहशतगर्दी करते रहे हैं। बिल्कुल एग्जैक्ट करता रहा है, हाँ। जिसको इसको तालिबान खान नाम दिया गया था। हमने कभी भी किसी भी अंसर को, अन्नासिर को सपोर्ट नहीं किया जो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की बात करते हैं, और हम ही बुरे हैं। हाँ, ये टके के लोग उठ के हम पर उंगली उठाते हैं। इनको मर जाना चाहिए इन लोगों को, और ये मरेंगे, नीस्त नाबूद हो जाना ये चाहिए। सैकड़ों लाखों की तादाद में मरेंगे। हाँ, मरेंगे। ये शाम की तरह मर के मरेंगे। बिल्कुल सही। क्योंकि ये कितने गलीज कुत्ते हैं, पाकिस्तानी कौम के जो अक्सरियत है इतनी गलीज कुत्ती है कि इनको जिंदा रहने का हक नहीं है। ये धरती का बोझ है। असल में बात यह है कि ये लोगों के खिलाफ बात करें। बात यह है कि जब भी हमने जो 15 साल से काम किया है, हमारे 15 साल की तमाम वीडियो, तमाम तहरीरों और तमाम जो हमारे आर्टिकल्स हैं उसके अंदर पाकिस्तान की बेहतरी के लिए बात की हमने। हम बाहर बैठ के, यानी बाहर मुल्क में बैठ के पाकिस्तान के हक में बात की है। और हैरत की बात है कि पाकिस्तान से हमें कभी शाबाशी नहीं आई, हमेशा जो है एक बकवासियात और गालियां और पता नहीं क्या क्या कंजरपने की बातें लिखते हैं। मतलब है कि जो एक पाकिस्तान की सलामती की बात कर रहा है, पाकिस्तान को स्टैंड देने की बात कर रही है, एक पार्टी कर रही है, एक इनकलाब लाने की बात कर रही है, वो हमारे एज के जनरेशन
اور جو نئی جنریشن ہے وہ ہم کو بات سنے بغیر ہماری شکل دیکھتے ہی ہم کو گالیاں دے رہی ہے. بھائی پہلے بات سنو. آپ کی بات کر رہا ہوں کہ وہ لوگ ہیں یہ سنتے نہیں کہ ہم بول کر رہے ہیں. ہاں ان کی تو بات بند ہے. ان کی آنکھوں میں نفرت, ان کے دلوں میں کینہ, ان کی نسوں میں بغض بھرا ہوا ہے. یہ ہماری فوٹو دیکھتے ہیں, ہماری ویڈیو دیکھتے ہیں, یہ سنتے ہیں ہم کیا بول رہے ہیں, کتنا اہم بات کر رہے ہیں. پاکستان کی ہسٹری میں کبھی کسی نے اتنی اہم بات نہیں کی ہے. ان کو وہ سمجھ نہیں آتی ہے. وہ شکل بھی آتے ہیں, شراب پیتی ہوئی ہے, ڈرنک کیتی ہوئی ہے, ڈرنک کر کے پیا ہوا ہے, ہو گئے گدڑ ہے, غدر ہے, تو کیا ہے, بکواس کیا لکھتے رہتے ہیں, اور یہ ہو گیا. ان کو پتہ نہیں ہے, جن کو پتہ نہیں ہے کتوں کو کہ ہمارا اسٹیچر کیا ہے, یا ہم کیا کس لیول کی بات کر رہے ہیں, کس عالمی لیول کی بات کر رہے ہیں. ان پڑھ لوگ ہیں, ان پڑھ سزا کی بات کر رہے ہیں. ان پڑھ لوگ ہیں. شروع دیکھے گالیاں نکالنے شروع ہوتے ہیں. ہاں ان پڑھ لوگ ہیں, الٹریٹ لوگ ہیں. یہ اسکول کالجوں میں نہیں گئے نا, اسکول کالجوں والے ہمارے خلاف ہیں, تو مطلب ہے کہ وہ نہیں ہماری بات سمجھتے. تو یہ باقی اب ٹیلی فون ہر کسی کے پاس آ گیا ہے, تو وہ بس وہ کام نہیں ہے کوئی, تو بس یہ بکواسیات لکھنے میں لگے رہتے ہیں. نہیں, ہم جو بات کر رہے ہیں کہ ان کا کیلیبر قوم کا یہ ہو چکا ہے. کیلیبر افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ شکلوں پہ جاتے ہیں. ان کو چمکے چوتڑ حسین چہرے سامنے بٹھا دو, یہ سارے بیچ جو چاٹ کے ان کو جو ہے امی جو چاہے وہ کوئی بھی کجراپا کر رہا ہوں, لیکن اچھی بات کر رہا ہے تو اس کی شکل بھی آ رہی ہے, پھول بھی آ رہے ہیں. جو خود بڑے حسین لوگوں پہ خود پتہ نہیں تھکے ہوئے چوسے آموں کی گٹھڑیوں جیسی شکلیں پوٹھے اور کیا کہتے ہیں they're so fucking God-forsaken people and God-forsaken bloody faces, and they are bloody criticizing prime leadership. They're criticizing people sitting in France and Germany. They're criticizing us. ٹٹی کھانا تم لوگ ٹٹی کرنے کو صحیح نہیں ملتا, تم لوگ بیٹھ کر آگا سر جماعت ٹاکوں کو کرٹیسائز کرتے ہو. تمہاری اوقات ہے. تم لوگوں کے لیڈر دیکھو, ایک لیڈر دیکھو, کل MMA نے جلسہ کیا, وہ لیڈر ہے کوئی؟ ان کی شکلیں ہیں جن پہ لاکھوں لوگ جمع ہیں. تم اس قابل ہو, یہ قوم اس قابل ہے. نواز شریف اور بھی پول کھولو, بتاؤ لوگوں کو, کیونکہ تمہارا تو قلعہ ٹھوک گیا ہے. تیرا قلعہ ٹھوک گیا ہے اب, بالکل. اگر ٹھکوانا ہی ہے تو بولو اور بھی, کیونکہ راز بہت سے ہیں, بے شمار راز ہے, اور یہ لوگ اس قابل نہیں ہے کہ ان پہ پردہ ڈالا جائے. ہاں یہ بیٹھے ہوئے وہاں پہ بروکریسی اسٹیبلشمنٹ اس قابل نہیں ہے کہ ان کو کور دیا جائے. ہاں بالکل بالکل. وہاں پالیسی میکر, وہاں اقتدار کے غلام گردشوں میں پھرنے والے لوگ, پاور کوریڈورز میں پھرنے والے لوگ پاکستان کے دشمن ہیں. وہ اپنی روٹی پانی, اپنا یاشیوں کو مد نظر رکھتے ان کو یہ پاکستان کی کوئی اوقات اور کوئی حیثیت نہیں ہے. ان کے پاس دماغ نہیں ہے, وہ عیاش ہے, وہ عورت باز ہے. وہ تمہیں ٹھوکیں گے, تم نے غلطیاں کی ہیں, مگر اب ایک دفعہ بول دیا, مزید بتاؤ, مزید بتاؤ, مزید ساری باتیں کھولو, اب کھل کے بولو, کیونکہ اب تمہیں لوگ معاف نہیں کریں گے. لوگ معاف نہیں کریں گے, اس کو لائیں گے بھی نہیں. تو جب نہیں لائیں گے تو پھر جب اب نواز شریف کے اس ایکٹ سے ایک بات اچھی طرح سے یہ سب دنیا سمجھ لے کہ اب جو آنے والی حکومت ہے وہ کشکول پکڑ کے تر گھومے گی, حتیٰ کہ ایک سری لنکا جیسے ملک سے بھی جا کے پیسے بھیک مانگے گی, کیونکہ امریکہ سینکشن اب ٹھوک کے لگائے گا اور انڈیا لگائے گا, اور وہ جو FATA جو ہے وہ بھی لگ گیا. تو اس کے بعد یہ دیکھیں گے یہ جو ہمارے بوتھوں پہ کرتے ہیں یہ سالے, یہ پانی کو ترسیں گے. ابھی تو پانی کو ترسنے والے ہیں, ڈیم نہیں ہے. یہ غلط لوگوں کو سپورٹ کر کے ان کی اوقات نہیں ہے جوال ٹاکوا آسن کے بارے میں بات کرے, جنہوں نے آج تک 15 سال میں پاکستان کی جو لیے بات کی ہے, ہمیشہ پاکستان کی بات کی ہے, ڈیموں کی بات کی ہے, ڈیم کیوں نہیں بنائے, بجلی کیوں نہیں بنائے, بجلی پلانٹ کیوں نہیں لگائے, یہ نہیں وہ نہیں وغیرہ وغیرہ. یہ ان لوگوں کے پیچھے جاتے ہیں. ابھی عمران خان کا ہر ایک فرد دنیا جانتی ہے کہ بدکار بد حساب لوگ ہیں. ابھی یہ جنوبی معاذ والے جو ہیں وہ لوگ حرام زادے جا کے اس کے ساتھ ملے ہیں, جا کر اگر تم لوگوں میں اتنا دم تھا تو اپنی پارٹی کا کھڑی رہنے دیتے نا, کیوں جا کے PTI سے ملے؟ اگر تم لوگ واقعی جنوبی صوبہ جو ہے
अपना सूबा बनाना चाहते थे अपनी पार्टी को लेकर खड़े होते मैदान में रहते। सब बकवास और झूठ पे मबनी है। उधर से कबाइलिस्तान ने सूबा डिमांड कर रहा है, उधर से वो डिमांड कर रहे हैं। ये बात मैं इस बातचीत में जरूर बता दूं, इधर जो है हम कितने अरसे से बोलते हैं, हमारी वीडियो है लाइन के ऊपर और गूगल पे हर जगह यूट्यूब पे हमने कहा कि आजाद कश्मीर के जो सियासतदान हुक्मरान हर दौर में रहे बदकार बदकिरदार है, उन्होंने बर्बादी मचाई है, तबाही मचाई है, अय्याशी मारी है, बाहर के दौरे किए हैं, शराबें पी है, ज़ना किए हैं, इसके अलावा कोई काम नहीं किया। उन्होंने कश्मीर का जो मौकफ है दुनिया के किसी फोरम पर कहीं नहीं बोला, सही तरह से कहीं पर उसको रिप्रेजेंट नहीं किया। आज वो बात साबित हो रही है। कोई बेचारे 40 तलबा गए हुए थे, वो वहां पर एक पुल था, वो गिर गया, वो सब मर गए। अब वो पुल जो है अब उसके ऊपर लिखा हुआ है कि पुल जो है खस्ता हालत है। ये लोग 50-50, 60-60 लाख, 1-1 अरब की मजबूरी तौर पर गाड़ियों में ये घूम रहे होते हैं, इनके मॉन्टोराज होते हैं। टके का मुल्क नहीं है बनाया हुआ इन्होंने, फ्रॉड आजाद कश्मीर। और उस पुल पे 10 लाख रुपए खर्च करते तो पुल ठीक हो जाता। हाँ बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही। उसको खस्ता रहने दिया, जुल्म की इंतहा है। वहां पे मैं देखो ट्रॉली में लोग बैठ के एक दूसरे के जा रहे, वो टूट गया ट्रॉली, वो गिर गए, पिछले लोग टूट गए, वो गिर के मर गए बंदे। कोई पूछने वाला नहीं है क्या वो केपीके में है, क्या वो आजाद कश्मीर में है, सब फ्रॉड बनाया हुआ है। क्योंकि ये कौम इस काबिल है, जब भी हमें गाली देती है तो हम कहते हैं वेरी वेल, सर्व यू वेल, तुम्हारे साथ जो हो रहा है ठीक हो रहा है, तुम लोग इसी लायक हो। सही बात है, सही बात है। बहरहाल जो ये बात थी ना, ये इसके ऊपर ये कोई अभी जो अब हालात आने वाले हैं ये सोच नहीं सकते। अगली हुकूमतें के लिए जो मुश्किलात अब पैदा होने वाली है इकोनॉमिकल, अगली हुकूमतों को देखिए कैसे पैसे पड़ेंगे। जो भी हुकूमत आने वाली है, इसके नवाज शरीफ एक बयान से पाकिस्तान की काया उलट गई है। ये मैं आपको बता दूं, ऐसी उल्टी नहीं आएगी, लेकिन जो इकदाम होते हैं उसके बाद दूरस्थ जो खतरनाक कॉन्सिक्वेंसेस नताइज सामने आते हैं, वो इनके जूतों में से खून निकाल देगी इस कौम की। इसको तो रोकना चाहिए। ये जाकर नाचते हैं, ये जाकर एमएमए के जलसे में जाते हैं, ये जाकर पीटीआई जलसों में जाते हैं। जाओ इन लीडरों को बोलो तुम लोगों को बचाएं। ये क्या बचाएंगे? तुम लोगों का जो हशर होने वाला है, ये क्या बचाएंगे? ये भाग जाएंगे। थोक के हिसाब से मरोगे, थोक के हिसाब से पाकिस्तान में लोग मरेंगे, हलाकतें होंगी, लाखों के हिसाब से होंगी। बिल्कुल वो दिन आ रहे हैं, क्योंकि तुम लोग को मरना चाहिए, तुम मर जाने के लायक कौन हो। ये मैं कहता हूँ जो आगा जमाता को, तुम धरती पर बोझ हो। यू पीपल आज धरती पर बोझ, पाकिस्तानी कौम धरती पर बोझ है। यही रियलिटी है, ये रियलिटी रहेगी जब तक तुम लोग अपने किबले दुरुस्त नहीं करोगे, जब तक लुल्ली से नहीं दिमाग से सोचना शुरू करोगे। हरामीपन छोड़ के पाकिस्तान के बारे में सोचोगे। सूबे बनाने वालों की बातें करते हैं, हम बनाएंगे सूबा आजाद कश्मीर को, असेंबलियां खत्म कर देंगे, पाकिस्तान का हिस्सा बनाएंगे, गवर्नर राज नाफिज करेंगे। ये होता है सूबा बनाना, ताकि वहां के फाजिल अखराजात खत्म हो, असेंबलियों के फ्रॉड बाजियां बंद हो। नई असेंबलियां बनाओ, नए अखराजात के लिए नए सूबे बना रहे गाड़ी वाले। बस ये कहना था मुझे भाई जी। ठीक है, सही कहा, जो भी आपने कहा है, बड़ी इंफॉर्मेशन दी है, बड़ी इंफॉर्मेशन दी है भाई। हमने इनको बहुत इंफॉर्मेशन दी है पाकिस्तानी कौम को, माय गॉड इतनी इंफॉर्मेशन दी है, मगर ये सुधरने वाले नहीं है यार, ये सुधरने वाले नहीं है। ये इन लोगों के इनका बहुत बुरा शुरू हो रहा है भाई, बहुत बुरा शुरू हो रहा है। ये मैंने कहा ना, ये दुनिया में तारीख में ये पाकिस्तान को पढ़ाया जाया करेगा कि ये एक कौम थी जलील तरीन, जिल्लतों की मारी, बुग़्ज़ों की मारी, हसद की मारी, कंजरापे की मारी, जो बंदों की अहलियत थी उनके बूथों से उनको मापती थी। शक्ल नहीं लगती, अगर बूथा भी पसंद नहीं है। अरे क्या पहली कौम है दुनिया में जो
सिलेक्ट करती है। हाँ कोई बदसूरत आदमी होगा तो शायद कितना काबिल होगा तुम्हारे मुल्क को तुम्हारी जनरेशन बना देगा। बता दे रहा हूँ। हाँ इस मुल्क का ये सोनी होनी चाहिए, बेनजीर सोनी होनी चाहिए, मिलियन की सोनी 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 चिट्टे होनी चाहिए, सोनी छोटी लड़कियां होनी चाहिए, सोने में खिलाड़ी में। और क्यों ने किया क्या? शाम में मुल्क करेंसी ने वजारत खारजा में क्या किया वाकई क्या तो किया। हैदराबादी खैर हम चुप्पी में आते हैं, उन्होंने जो क्या काम किया, किसने क्या काम किया? तुम्हारे सोने सोने लोगों ने बेड़ा गर्क कर दिया हर मुल्क वर्ष के बाद मुझे पीछे भागते हो। सोना होना चाहिए, सोना मिला, सोना ब्लडी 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 कौन? ये कौम से ना सोने सोनों के पीछे भागती है, समझे ना, चाहे वो उनकी ईद की बजा के रख दे। और जो तुम लोगों को जुमान टागोर आरा सना के वो सुनकर करेंगे तो समझ में नहीं होगा। ये हमारा लाने आम है। इस मुल्क में गंद साफ करने का काम कुदरत ने हमारे जिम्मे लगाया है। ऐसा गंद साफ करेंगे, तुम लोग ऐसा सूत्र करेंगे, तुम्हारी इतनी हड्डियां तोड़ेंगे इस कौम की, इतनी हड्डियां तोड़ेंगे, ऐसे सूत्र करेंगे खुदा की कसम। ये लोग पाकिस्तान के खिलाफ एक लफ्ज बोलने से पहले 100 बार कांपेंगे और अपनी नस्लों को कह जाएंगे कि पाकिस्तान के खिलाफ बात ना करना। ये होता है मुहिब्बे वतन हुब्बुल वतनी। सही बात अभी है। हमारी वीडियो लेके अभी गालियों में शुरू कर देना। तुम लोग इसको सुनते नहीं हो, सुनो। हम बोल के रहे कि तुम लोग जलील लोग हो, तुम जलील होने के लिए पैदा हुए हो, क्योंकि तुम लोग फरागत और अयाशी की पैदावार हो। जो कौमें अपने बच्चे पैदा करती हैं प्लान से, वो कौमें आज टॉप पे है। जर्मनी, फ्रांस, स्विट्जरलैंड, वहां पे बच्चे पैदा होते हैं तो उनको प्रॉपर तरीके से वो पैदा किए जाते हैं। ये नहीं कि दिन को मुबाशरा रात को नहीं डाल दी, चलो जी बच्चा पैदा कर लिया तो पता ही नहीं वो बच्चे का पल रहा है, किधर बड़ा हो रहा है, क्या सीख रहा है, और वो दहशतगर्द बन जाते हैं और नासूर बन जाते हैं, माशरे का नासूर बन जाते हैं। जो पाकिस्तान में हुआ सब लज्जत की पैदावार है, सब मजे की पैदावार है, कोई मकसद की पैदावार नहीं है। याद रखो तुम लोग, यही रियलिटी है। तुम लोग मजे की पैदावार हो। तुम्हारे माँ बाप ने तुम लोगों को लुलिया मार मार के मजे के लिए पैदा किया है। इसलिए तुम लोग खंजीर हो, फितना हो, शर हो, और शर को सही खत्म करेंगे, ये याद रखना। बहरहाल ये 2-3 बातें थी, तो आपने कुछ कहना था? नहीं यार मैं क्या कहूँगा, मैंने क्या कहना। इन्होंने इस मुल्क और इस मुल्क के लोगों ने, पाकिस्तान के कौम ने और पाकिस्तान के ये जो करता देता है, उन्होंने किसी छोड़ा नहीं है, कुछ कहने को छोड़ा नहीं है। ऐलान करती है कि सूबे बनाने वाले, सूबे मांगने वाले, इनको पाए इनकलाब में सजाए मौतें दी जाएंगी, और जो सूबे बना चुके होंगे वो सूबे वापस रिवर्ट होंगे, उनकी सुबाई खत्म होगी और उसके जिम्मेदारान को कड़ी तरीन सजाएं दी जाएंगी। इनके सियासतदानों को नंगा करके चौकों में लटका के मारा जाएगा। जो लोग सूबे मांग रहे हैं, कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना ने जो पाकिस्तान दिया था उसमें एक भी लकीर आगे पीछे करने वाले को हम माफ नहीं करेंगे। नहीं माफ करेंगे, बिल्कुल हम माफ नहीं करेंगे उन लोगों। सेकेंडली, आजाद कश्मीर को पाकिस्तान में अनाउंस करेंगे। अभी पाकिस्तान में जम करके उस वहां पर गवर्नर राज नाफिज करेंगे। असमिया सब खत्म, उसके सियासतदान जो मर गए हैं उनकी औलादें उनको लटका देंगे, उनके खानदान खत्म कर देंगे। बगैरतों ने बहुत अयाशी की है। इंशाल्लाह इंशाल्लाह इनकलाब का मंशूर है। बिल्कुल बिल्कुल, इनको बताएंगे इनकलाब होता क्या है, रेवोल्यूशन होता क्या है, ये देखेंगे अपनी आंखों से। जो जिंदा है वो भी देखेंगे और जो मर गए उनकी रूहें भी देखेंगी कि इनकलाब होता क्या है। हमारे दौर में एक बंदा भी पश्तीन जैसा खड़ा हुआ तो हमें मार देना। बिल्कुल, एक बंदा भी पाकिस्तान में ऐसा खड़ा हुआ हमारे दौर में, और हमारे दौर के बाद हमें सिस्टम बना देंगे अगले 25 साल तक एक बंदा भी खड़ा हुआ तो हमारा नाम बदल देना। ये जानते नहीं हैं। वोट कह ढाएंगे
یہ جانتے نہیں ہے نا، ان کو پتہ نہیں ہے ہمارا، ان کو پتہ نہیں ہے کہ ہم کون ہیں. جو اس قوم کو پتہ لگ گیا نا، جو ایک کو ہم بتائیں گے انقلاب بنانے کے بعد، ان کو بتائیں گے، ان کو پتہ لگے گا کہ ریولوشن ہوتا کیا ہے اور انقلابی ہوتا کیا ہے. ابھی انہوں نے دیکھا نہیں ہے، ابھی یہ سیاست کے گندے کھیلوں سے نہیں نکل رہے باہر. یہ جاہل قوم کے اوپر جاہل میڈیا بیٹھا ہوتا ہے. ایک لڑکی لگی کینز میں یہ ہوا، کینز میں یہ ہوا، کینز میں یہ ہوا. خیر تو تم اگر ان پڑھ ہو تو تمہارے مالکان بھی تو ڈبل ان پڑھ ہی ہوں گے. بلڈی ویل تم لوگ آن ایئر جانے سے پہلے نہ اسکرپٹ کی پروف ریڈنگ کرتے ہو، نہ اسکرپٹ کو ریہرسل کرتے ہو. فرانس کے سٹی کانس کو جہاں فلمی میلہ ہو رہا ہے، کانس، اس کو یہ کینز کینز بول رہے ہیں. کوئی کیا کہ لفظ بولتے ہیں، دل کرتے ہیں ان کو مار مار کے، ان کو مار مار کے، مار مار کے میڈیا کے لوگوں کی ہڈیاں توڑ دینی چاہیے. اتنے نالائق لوگ ہیں مگر بے غیرت ہے. ان کا کوئی ویژن نہیں ہے، ان کی کوئی علم نہیں ہے، ان کی کوئی تعلیم نہیں ہے، ان کا کوئی ہسٹری کا ان کو نہیں پتا، ان کو کوئی انٹرنیشنل ریلیشنز کا نہیں پتا. کیا وہ چینل کے مالکان ہوں یا چینلوں کے اینکرز ہوں یا ان کے کمپنیز ہوں، یا بڑی ورلڈ اتنے جاہل لوگ ہیں بیٹھ کے پھر بھی ٹٹ کے غلط لفظ بول رہے ہوتے ہیں. اس کی پرابلم یہ ہے نا، وہ کنجروں کی قوم بیٹھی ہوئی ہے، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کین ہے یا کام اس کی وجہ یہ ہے کہ جنہوں نے چینلز کھولے ہیں نا، ان کے پاس پیسہ ہے لیکن علم نہیں ہے. جب علم نہ ہو اور پیسے کے ساتھ کوئی چیز کھول دی جائے تو ان کو اس سے کیا غرض پڑی کہ کس طرح کی بات جا رہی ہے. اس کے بعد یہ سب سے شاباش ارم، مگر ساتھ یہ بھی لکھا کرو پوائنٹ زندہ باد. ہاں، ہر بندہ پوائنٹ زندہ باد. یہ سب اس لیے ہم کر رہے ہیں. یہ جو جتنے بھی ہمارے جو فرینڈز آتے ہیں، جتنے بھی ہمیں سنتے ہیں، ان کو ہاں پائم زندہ باد. کئی بچت نہیں ہے. جتنے بھی پاکستانی ہمیں دیکھتے ہیں ان کو یہ سمجھنا ہوگا کہ پائم زندہ باد، پاکستان عوامی انقلاب زندہ باد، نام لے کے بولو. ہاں پاکستان ابھی ایک منٹ، ہاں ابھی اس کا پاکستان کا جنازہ نکال دیا، زندہ باد تو اب ختم ہو چکا. اس کا جو کوئٹہ میں زیارت میں گھر تھا، اس کا تو جنازہ نکال دیا، بم چھوڑا دیا، اب نکلی بنا کے بیٹھ گئے ہو فراڈ کے لوگ. اب زندہ باد جناب کو دوبارہ زندہ کرے گی. ہاں زندہ نہیں، اس وقت زندہ ختم. جناب کو زندہ کرنے کے لیے محمد علی جناح کے ساتھ پائم لکھا کرو، محمد علی جناح کے ساتھ جمال ٹاکر لکھو، آغا حسن لکھو. جس دن یہ لوگ حسن سنو جس دن یہ لوگ سمجھیں گے نا کہ پاکستان عوامی انقلاب موومنٹ زندہ باد ان کے دلوں اور دماغوں میں یہ بیٹھے گا تو پاکستان جو ہے وہ زندہ باد ہوگا. پاکستان زندہ باد نہیں ہے. ابھی اس کا جنازہ نکل چکا ہے، اس کا بیڑا غرق ہو چکا ہے. اعظم صاحب جو ہے وہ صرف پھولوں کی رت جو ہے نا اوپر ڈالنے کے لیے رہ گئے، باقی قائد اعظم کا پاکستان کہیں نہیں ہے. لے گئے کچھ حصہ، کچھ لے گیا سیاستدان. ایک منٹ ہولڈ کر رہا، ابھی ہولڈ کر رہا، میں بات کروں. شاباش، اس سے لکھا ہے پائم زندہ باد. ہاں میری بات سنو. مقصد یہ کہنے کا ہے کہ اس کو صرف اور صرف پاکستان عوامی انقلاب موومنٹ پاکستان کو ٹھیک کر سکتی ہے، ورنہ بھول جاؤ. اس ملک کا کوئی سدھار نہیں ہو سکتا. بڑے بڑے جرنیل بیٹھے ہیں، ہمارے سامنے جرنیل بات کرے. ایک منٹ یار حسن، کیسے بات کی جاتی ہے. ایک منٹ. بات یہ ہے کہ پاکستان کی قوم، پوری قوم، چاروں صوبے کے لوگ جو ہمیں سنتے ہیں، جب تک یہ نہیں کہیں گے کہ پاکستان عوامی انقلاب موومنٹ پائم زندہ باد، اور جب تک یہ جگہ جگہ پہ نہیں لکھیں گے پاکستان عوامی انقلاب زندہ باد، جمال ٹاکو، آغا حسن سید زندہ باد، اور جو ہمارے فرینڈ جدھر ہیں، جہاں پہ ہمیں دیکھتے ہیں، گروپ پیج پہ اور ٹویٹر پہ اور جہاں بھی دیکھتے ہیں، جب تک یہ ہمارے حق میں بات نہیں کریں گے، ان کی زندگیاں اور ان کا ملک خجل خوار ہوتا رہے گا. یہ ایک حقیقت ہے اور یہ ہماری پیشن گوئی ہے. میں کہتا ہوں کہ یہ ابھی بھی باز آ جاؤ. میں اور آغا حسن کہتے ہیں ابھی بھی باز آ جاؤ، ابھی بھی سمجھو اور اپنے دلوں کو، دماغوں کو صاف کرو. پولیٹیکل جو ایک منٹ یار بات تو کر دیا، اگلے کو بات کرنے دیا کرو. چلو کرو بات، آپ کرو. نہیں اب نکل گئی میری بات، آپ بولو.
آپ کے دل میں آپ کے دماغ میں قائم زندہ باد ہے. میں نے سر سے لکھا یہ لوگوں کو سنانے کے لیے بولا تھا میں نے آپ کو مخاطب کرتے ہوئے تاکہ لوگ جو ہیں ان کو پتا ہو کہ ہم کیا بولتے ہیں. ان کو قائم کو ہی آگے لے کے آنا. قائد اعظم کو کوئی زندہ نہیں کر سکتا. قائد اعظم کی کوئی رسپیکٹ نہیں کر سکتا. کیا اس ملک میں بیٹھنے والے جو حکمران ہیں کیا وہ پاکستان قائد اعظم کی عزت کر رہے ہیں؟ کیا بے نظیر نے قائد اعظم کی عزت کی جب وہ بیٹھ کر بھٹو کی فوٹو پیچھے لگا کر تقریر کرتی تھی؟ اور یہ بلاول جو ہے وہ اس نے اپنے پورے خاندان کی فوٹو لگا کے قائد اعظم کی فوٹو کو پیس کے رکھ دیا اس کے اندر. تو کیا یہ نواز شریف لوگ یا دوسرے تیسرے لوگ کیا یہ قائد اعظم کو ریئلی جنرل کیا نہیں لیکن 8 سال جو ہے دیے زرداری کی کنجر اور رنڈی حکومت کو دیے, اس کو کور دیا اور بعد میں جب ریٹائر ہو گیا تو جا کے بیٹھ کے وہ قائد اعظم کی فوٹو لگا رہا ہے. تو میں نے اس کو لکھا کہ تمہیں تاریخ معاف نہیں کرے گی کہ تم نے ظلم کیا ہے. زرداری کو 5 سال تم نے بیٹھنے دیا ہے, تمہیں تاریخ معاف نہیں کرے گی. یہ میں نے کیانی کو بولا. تو مقصد میرا صرف کہنے کا یہ ہے کہ آپ کو جو ہم نے بولا ہے ہمیں پتا آپ وفادار ہیں, لیکن میں لوگوں سے مخاطب تھا, آپ سے مخاطب ہوتے ہوئے انڈائریکٹلی لوگوں سے مخاطب تھا. تو مقصد میرا کہنے کا صرف یہ ہے یہ بات اپنے ذہن میں بٹھا لے اور اپنے جہاں تک ممکن ہے اس بات کو دل اور روح کی گہرائی سے زبان سے نہیں روح کی گہرائی سے اس کو سمجھیں. تمام قوم آپ حب الوطن ہیں, محب وطن ہیں, آپ کو پاکستان کی بھلائی چاہیے, آپ کو چاہیے یہ ٹکڑا سلامت رہے, تو آپ دل اور روح کی گہرائی سے سب بھول جائے اور اپنا کام کریں. قائم کے لیے انقلاب کے لیے لوگوں کو بتائیں کہ راستہ کیا ہے. ایک ایک کر کے دریا اور پھر سمندر بنتے ہیں. مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں مایوس ہونے تو نہیں ہے. لیکن جب آپ MMA کا جلسہ دیکھتے ہیں وہاں پر لاکھوں لوگ حرامزادے بلا وجہ وہاں پر گئے ہوئے ہیں. MMA کے سب بلاڑی جو ہے جعلی اور جھوٹے ہیں. یہ جو جماعت اسلامی والے نے وہاں پر فلیٹ دیا ہوا ہے, جماعت اسلامی کا باتیا سراج الحق کون کہتا ہے میں خود باتیا ہوں, میں غریب تھا, اس کے پاس لندن میں فلیٹ کہاں سے آیا, وہاں سے ایک ینگ لڑکی سے خفیہ شادی کی ہے, اسے 5 سال کی بچی پیدا کی ہوئی ہے, یہاں پہ بیٹھ کے وہ سرمن دیتا ہے شاہوں کے. مولانا فضل الرحمان نے کہاں کا بدماشی لونڈے بازی اور حرام کاری کرتا ہے اور یہ جاپان میں بزنس کھولے ہوئے اور یہ قوم اسے نعرے مارتی ہے. کیا ان کی بخشش ہو سکتی ہے؟ ان کو مار دینا چاہیے, ان کو ایٹم بم مار کے مار دینا چاہیے. جب ان کے جلسے ہو رہے ہیں ان کو بموں سے مار دینا چاہیے تاکہ یہ کنجر خنزیر قوم کے جو یہ لوگ ہیں ختم ہو جائے. یہ دھرتی کا بوجھ ہوتے ہیں. یہ جو آپ کو جلسے نظر آتے ہیں یہ سوچا کہ دھرتی چیخ رہی ہوتی ہے کہ یہ کنجر میرے اوپر کیوں کھڑے ہیں. بالکل صحیح بات ہے, بالکل صحیح بات ہے, صحیح بات ہے. وہی دھرتی ہمیں پکارے گی ایک دن, ان سے چھٹکارا دو. اتنے بم ماریں گے ہم ان کے اوپر, یہ فالتو کے لوگ ہیں سب مر جائیں. ان کو مرنا ہوگا, بالکل بالکل. اس قوم کی اکثریت کو مرنا ہوگا. دے ہیو ٹو ڈائی. ان کی زندگی کا کوئی مقصد نہیں ہے. بالکل. یہ لو اور فضول میں یہ زندہ ہے, یہ بوجھ ہیں, بوجھ دھرتی پہ یہ بوجھ دھرتی ہیں. کا بوجھ ہے. یہ اوور لوڈیڈ ملک ہوتا جا رہا ہے. ہر بندے کا جس کو اٹھانا اس کو زندگی کا مقصد ہی کوئی نہیں ہے. اور اس کے علاوہ ایک اور بات یہ ہے کہ یہ لوگ جو ہے نا جتنے بھی ہمارے پیجوں کے پر لوگ ہیں, اگر ان لوگوں کے ایمان صحیح ہیں اور ان لوگوں کے ایمان زندہ ہیں تو ان کو بھی ارم کی طرح جو ہے کیا نام ہے ہمارے ساتھ مل کے چلنا ہوگا جو جہاں جہاں میں سنتا ہے. کیونکہ جب تک یہ قوم اس چیز سے ہم کو اگنور کرے گی, جب تک یہ قوم ہم کو اگنور کرے گی تب تک یہ قوم پٹتی رہے گی. جب یہ قوم ہمارے ساتھ لگے گی اس دن ان کا پٹنا بند ہو جائے گا. ان کا ہر مشکل خیر ختم تو نہیں ہوتی زندگی بھر میں, لیکن یہ ہے کہ یہ لوگ ان کا ملک بن جائے گا, سمجھے نا. نہیں تو یہ سڑتے رہیں گے, جلتے رہیں گے, برباد ہوتے رہیں گے یہ لوگ. ایک بات اور ارم سمیت سب لوگ اچھا سن لیں, جو آج ہمارا ساتھ دے رہا ہے وہی ہمارے ساتھ ہوگا, وہی ہمارے شانہ بشانہ ہوگا. جب انقلاب برپا ہوگا, جب پاور آئے گی. ہم عمران خان کی طرح نہیں ہے 18 سال جن لوگوں نے ساتھ دیا ان کو اٹھا کے تو دیش سے نیچے پھینک دیا اور لٹو پٹو اور ادھر ادھر کے کنجر اپنے ساتھ بٹھا لیے. نہیں قربانیاں دی وہ اسٹیج کے بیک اسٹیج پہ ہیں, یہ ڈاؤن اسٹیج پہ گانے گا رہے ہیں. نہیں, ہم سب نئے لوگ. ہم اپنے لوگوں کو ساتھ لے کے چلیں گے, ہم ایک ایک موتی چن کر چلیں گے.
بے شک بالکل. اس لیے یہ بات لوگوں کو بتائیں. ہم آج تک اپنی بات پہ جب ڈٹے ہوئے ہیں تو یہ بات بھی ثابت کریں گے کہ جو ہمارا ساتھ دے رہا ہے, آپ بات کرو. ایک شطر کا بھی ساتھ دیا ہے یا ایک نعرے کا ساتھ دیا ہے یا اس نے ایک بندے کو ہمارے لیے بات کی ہے, وہ ہمارے قریب ہوگا, وہ ہمارے ساتھ ہوگا, کیونکہ ہم ایک ایک فرد کو اپنے سینے سے لگا کے چلیں گے. بالکل. آپ ہمیں وفادار لوگ قائم انقلاب میں یا فروش یا نثار لوگ چاہیے. اگر ملک کی تکلیف بدلنی ہے, ہم نے یہ بھی وعدہ کیا ہے جب ہم اس دنیا سے جائیں گے ہماری جیب میں دیکھ لینا روپیہ بھی نہیں ہوگا, سب کچھ ملک پر وار دیں گے, ملک کو بنا کے جائیں گے. ہم چاہتے ہیں کہ جب ہم آئیں اترے پاکستان میں تو دنیا دیکھے, اور جب ہم اس دنیا سے جائیں اس کو اپنے کام کر کے تو دنیا روئے, شکر نہ کرے چلے گئے, آنن فانن کریں گے سب کچھ. قائم انقلاب کرے گا تو خدا کی قسم ہم ان فالتو لوگوں کو مار دیں گے. لوگ سمجھتے نہیں ہو سکتا یہ, ہم مار دیں گے ان کو. جو ایکسٹرا لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, جو ایکسٹرا لوگ ہیں, جو ہجوم کا ہجوم ہے, ان کو ختم ہو جانا چاہیے. ہم خود ماریں گے ان کو. انقلاب یہی ہوتا ہے, ہر شعبے میں صفایا کر دیں گے, میڈیا کا صفایا کر دیں گے, جرنلزم میں صفایا کر دیں گے, میڈیا میں صفایا کر دیں گے. ہم کریں گے, ہم کریں گے, اور اگر نہ کر سکے تو ہم پاکستان کبھی نہیں آئیں گے. بالکل صحیح ہے, بالکل صحیح ہے سر. اوکے پھر اب میں سمجھتا ہوں کیا we have talked what we needed to talk. تو اس لیے آپ کو کچھ کہنا ہو تو نو تھینک یو. میں ابھی تھوڑا ریلیکس کروں گا, ریسٹ کروں گا, اس کے بعد بھی کچھ کام ہے, وہ کام ہم کریں گے. ٹھیک ہے. دا گڈ میسج. Good time and catch you later. And thank you بچہ, خدا تمہیں خوش رکھے اور تمہاری ہر مشکل آسان کرے اور تم پاکستان کے لیے بڑا کام کر سکو. ہم تمہیں ساتھ لے کے چلیں گے, فکر نہیں کرو. ہاں بالکل بالکل. ایوری بڈی ہمارے جو ہمیں وش کرتے ہیں, گڈ وش کرتے ہیں, ہم ان اچھی وش کرتے ہیں, جو ہماری بوتیوں پر, ہماری شکلوں پہ اور ہمارے وجود پہ جو نفرت کے تیر برساتے ہیں, ان کی ٹھوس دیں گے ہم. ہمارے پاس ان کی کوئی ایسا لفظ نہیں ہے. ہم انقلابی ہیں, ہم منافق نہیں ہیں. جو برا ہے, جو دشمن ہے, وہ دشمن ہے, وہ آج بھی دشمن ہے, وہ کل بھی دشمن ہوگا. بالکل صحیح ہے. ہم نے ایسے لوگ چھوڑ دیے ہیں جو کہتے تھے ٹیکنالوجی, اب پیچھے تھے نہیں. ہمیں ثابت کیا ہے, ان کو ٹوٹا مار کے ان کی چوٹوں پہ گیٹ آؤٹ, گیٹ لاؤ. یس ایگزیکٹلی. We have nothing to compromise and we will never compromise. نیور ایور. پاکستان جو ہے اس کے لیے سب کچھ قربان ہے, اور اس میں یہ عوام کو بھی ختم کر دیا جائے گا. جتنے بھی مار سکے ہم مار دیں گے. اگر وہ پاکستان کے گدے پر بوجھ ہے تو ہمیں سنبھالنا چاہیے. یہ انقلاب ہوگا, اتنا خون بہے گا کہ ایک صحیح نسل اٹھے گی, تب پاکستان بنے گا, اور یہ ہو کے رہے گا. تھینک یو ویری مچ. میں حافظ سید, مائی پریزیڈنٹ جرمنی سے, اور جمال ٹاکو فرانس سے, چیئرمین پاکستان عوامی انقلاب موومنٹ پائم. چاؤ چاؤ, یاد رکھو, خدا حافظ, انقلاب ہے پاکستان میں, آل دا بیسٹ. جو آئے گا بس. سب انقلابوں کا انقلاب, قائم انقلاب زندہ باد. ہاں اوکے حسن, میں ابھی آپ سے تھوڑا کلوز کرتا ہوں, دین آئی ٹاک ٹو یو. اوکے, اس پہ ٹیلی فون پہ ہی رہو, میں اس کے بعد بات کرتے ہیں مزید اس کے اوپر. اوکے اوکے, تھینک یو ایوری ون. چاؤ چاؤ, بائے بائے, اینڈ لسن اگین.